बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले इंसान को अगर कोई चीज़ जाननी चाहिए अपनी शख्सियत में, वो है सेल्फ अवेयरनेस, अपनी शनाख्त, अपनी पहचान। कोई भी काम करना है आपने, पहचान के सिवा कुछ नहीं हो सकता। आप एक पेन इस्तेमाल करते हैं तो पेन का मकसद है लिखना, वो क्लियर है, उसका काम क्लियर है। हमें जब भी कोई चीज़ ज़रूरत होती है, हम कहते हैं कि लिखना है, तो फ़ौरन से हमारा जो कोऑर्डिनेटर होता है, ये साथी होता है, वो हमें पेन दे देता है जी लिखने के लिए। हमने कहना है जी हमें सर्दी लग रही है, तो उसके पास अगर कोई शाल पड़ी है तो वो हमें शाल दे देगा, या कोई ऐसी चीज़ जो हमें थोड़ा-सा सर्दी से बचाए, वो दे देगा। मतलब हर चीज़ का ओपिनियन या काम क्लियर होता है। पंखा है हवा के लिए क्लियर, जैसे ही पंखा नाम ज़हन में आता है तो पता चलता है यार हवा की बात करने वाले हैं। बल्ब की बात आती है तो रोशनी की बात होती है। इल्लामा इकबाल थे, अब मैं शख्सियात पे आ गया हूँ। इल्लामा इकबाल थे तो इल्लामा इकबाल ज़हन में आते ही कौमी शायर ज़हन में आता है। अच्छा, कायद-ए-आज़म ज़हन में आते ही एक लीडर ज़हन में आता है। आपका नाम ज़हन में आते ही क्या ज़हन में आना चाहिए? वो भी तो एक होना चाहिए ना। अल्लाह ने हर इंसान को किसी मकसद के तहत भेजा है। कोई ना कोई मकसद है उसके आने का। हम अपने कमरे में, अपने घर में हर ज़रूरत की चीज़ लाते हैं। मेरे सामने ये कैमरा लगा हुआ है, मैं आपके सामने खड़ा हूँ, ये डाइस है, मेरे सामने मोबाइल पड़ा हुआ है। ये सारी चीज़ें, ये घड़ी है, मैंने कपड़े पहन रखे हैं, हर चीज़ का एक मकसद है। मकसद के सिवा इस रूम में कोई चीज़ है ही नहीं है। हर चीज़ ज़रूरत की पड़ी हुई है। इस कमरे में बेड नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि उसकी यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हर वो चीज़ रखी गई है जिसकी नीड थी और उसको लाया गया और फिर रखा गया। अल्लाह ताला ने आपको भी इस दुनिया में भेजा है तो आपकी भी एक नीड थी। आप इंसानों को पता है, हम इंसानों को पता है कि किस चीज़ की ज़रूरत होती है और फिर वही चीज़ लाई जाती है। अगर हमें इतनी सेंस है और किसने दी है? उस अल्लाह ने दी है। तो अल्लाह को भी तो पता था कि इस इंसान की, यानी कि आपकी एक ज़रूरत थी, नीड थी, जिसके ज़रिए, जिसकी वज़ह से आप यहाँ पर आए हैं। आपको दुनिया में भेजा गया, इस दुनिया में लाया गया। जिस तरह आप इस कमरे में, मैं अपनी ज़रूरत की चीज़ें लाया हूँ, आप अपने घर में अपनी ज़रूरत की चीज़ें लेके जाते हैं। इस दुनिया में, इस अल्लाह की दुनिया में आपको आपकी एक ज़रूरत थी, उसके तहत लाया गया, बिला वजह नहीं है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये होती है, आपने ये चंद जुमले सुने होंगे लोगों के मुँह से। किसी ने कहा होगा कि हाँ यार, ज़िंदगी का गुज़र-बसर हो रहा है, बस गुज़ारा हो रहा है, दिन गुज़र रहे हैं। बस ये कुछ नौकरी का गिला करते हुए सुने होंगे। हमारा बॉस ऐसा है, हमारी सैलरी कम है, ये टेंशन और तरह-तरह की सख्तियाँ वो आपसे डिस्कस कर रहे होंगे, परेशानियाँ डिस्कस कर रहे होंगे। उनके चेहरे पर 12 बजे हुए ज़्यादा नज़र आएँगे। हफ़्ते के 7 दिनों में वो 5 दिन परेशान रहते होंगे, वो स्ट्रिक्ट रहते होंगे, उनके चेहरे की मुस्कुराहट कहीं खो सी गई है। उसकी वजूहात क्या हैं? उसकी वजह सादा-सी है, ये समझने की ज़रूरत है, सादा-सी वजह है। पंखे से अगर रोशनी का काम लिया जाए, तो वो कैसे रोशनी दे सकता है? बल्ब से हवा का काम लिया जाए, तो वो कैसे हवा देगा और कैसी हवा देगा? फिर कायद-ए-आज़म से कहा जाए कि वो शायरी करके दिखाए इल्लामा इकबाल जैसी, तो वो कैसी करेगा? इल्लामा इकबाल से कहा जाए कि वो ज़रा कायद-ए-आज़म की तरह एक लीडरशिप अपनी शो करे, तो वो कैसे करेगा? एक आदमी जो गाना नहीं गा सकता, उसे कहा जाए कि गाना गाए तो वो कैसा गाएगा? शाहिद अफ़रीदी से कहें कि वो आतिफ़ असलम की तरह गा के दिखाए, नहीं गा सकेगा। आतिफ़ असलम से कहें शाहिद अफ़रीदी की तरह छक्का मार के दिखाए, वो छक्का नहीं मार सकेगा। क्यों? वजह है, यही वजह समझने की ज़रूरत है। हर बंदे का एक ख़ास मकसद है, ख़ास मकसद है। हर काम के लिए नहीं बने, हर काम के लिए नहीं बने। यहाँ पर हमारे साथ क्या मसला है कि जैसे ही नौकरी की तलाश के लिए निकले, तो फिर हम कहते हैं सैलरी कितनी है और फिर कोई भी काम है हम कर लेंगे। मिसाल ले लें इसकी, एक आदमी था, उसके साथ डिस्कशन हो रही थी, तो वो कहता है कि जनाब कोई नौकरी देख दें, कोई नौकरी दिलवा दें। तो मैंने कहा कौन सी नौकरी करना पसंद करेंगे? तो वो कहने लगा कि हजूर नौकरी कौन सी होती है, बस जिसकी तनख्वाह अच्छी हो वही नौकरी होती है, वही करेंगे हम। तो उसमें ये हुआ कि उसने, मैंने कहा नौकरी कोई क्लैरिफाई तो, किस चीज़ का तुम्हें शौक है, किस चीज़ का इंटरेस्ट है, वो बताओ ताकि वो चीज़ हम तुम्हारे लिए देखें। कहते हैं इंटरेस्ट, इंटरेस्ट क्या होता है? पैसा होता है जी, पैसा, हम जिसमें पैसा होगा उसमें कर लेंगे। मैंने उसको एक मिसाल दी, मैंने कहा अगर तुम्हें 1 करोड़ रुपए दे दिया जाए, फिर तुमसे ये कहा जाए कि अब नौकरी करोगे, तो फिर क्या कहोगे तुम? तो कहता है 1 करोड़ रुपए मिलेगा तो फिर नौकरी क्या करनी है जी। तो फिर मैंने उससे कहा कि क्या फिर करोगे क्या करोड़ रुपए आने के बाद? कहता है फिर एंजॉय करेंगे, मौज मस्ती करेंगे और क्या। मैंने कहा और कोई? कहते हैं और क्या करना है फिर हम? तो क्या सिर्फ मौज मस्ती के लिए अल्लाह ने ये दुनिया बनाई? क्या मौज मस्ती के लिए अल्लाह ने उसको दुनिया में भेजा? क्या सिर्फ वो इस तरह से इस काम के लिए आया था? तो इसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं।
آپ سمجھیں اس بات کو، اس کا آنے کا ایک مقصد تھا، آپ کے آنے کا ایک مقصد ہے۔ ہر کام کرنے کے لیے نہیں بنا، ہر کام ہمارے لیے نہیں ہے، ہم ہر کام کے لیے نہیں ہیں، یہ جملہ یاد رکھیں۔ ہر کام ہمارے لیے نہیں ہے اور ہم ہر کام کے لیے نہیں ہے۔ یہ ذرا دماغ کو کھولنے کی ضرورت ہے، ہمیں ذرا ڈائریکشنل چلنے کی ضرورت ہے۔ اگر بلب روشنی دے گا تو سارا دن دے گا اور ٹھاٹ سے دے گا، ٹکا کے دے گا، اس کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اب رہنے کے لیے زمین ہے، اس پہ رہا جائے تو آرام سے رہ سکتے ہیں، لیکن رہنے کے لیے سورج کو ٹھکانہ بنایا جائے تو امپوسیبل ہے، ٹھیک ہے؟ تو مقصد ہے زمین کا، سورج کا، اگر ہر چیز کا مقصد ہے تو کیا ایک انسان بلا مقصد ایویں ہی آ گیا؟ اب سمجھیں، ہر انسان، اب انسانوں میں ورائٹی ہے، ایک بکری ہے نا، تو وہ اس کا ایک ہی پروسیس چلا آ رہا ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک، اس میں چینج نہیں ہے، اس کا مقصد ڈیفرنٹ نہیں ہے، تمام بکریوں کا ایک ہی مقصد ہے۔ پھر چڑی ہے، تمام چڑیوں کا ایک مقصد ہے، طوطا ہے، تمام طوطوں کا ایک ہی مقصد ہے، مور ہے، تمام مور جتنے بھی ہیں ان کا ایک ہی مقصد ہے۔ لیکن انسانوں میں اللہ نے ایک خاص چیز رکھی ہے، ہر انسان کا ڈیفرنٹ مقصد ہے۔ اوورال پرپز اخلاقی دیکھا جائے تو وہ اور چیزیں میں کہہ رہا ہوں، میں پروفیشن کی بات کر رہا ہوں، کام کی بات کر رہا ہوں، ہر بندے کا ڈیفرنٹ کام ہے، ہر بندہ سیم کام کے لیے نہیں بنا۔ کیا سارے بندے بینک میں کام کرتے ہیں؟ کیا سارے بندے ٹیچرز ہیں؟ کیا سارے بندے سویپرز ہیں؟ کیا سارے بندے جوتیاں کاٹتے ہیں؟ کیا سارے بندے بال کاٹتے ہیں؟ تو ایسا جواب ہے کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، سارے کپڑے سلائی کرنے والے نہیں ہیں، ہر بندہ ہے، ہر ڈیفرنٹ فیلڈ میں، یعنی کہ ہر بندہ مختلف کاموں کے لیے بنا ہے، ایک کام کے لیے آپ بھی بنے ہیں، وہ جاننا ہی سیلف اویئرنیس کہلاتا ہے، اسی کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ سیلف اویئرنیس کے لیے 4 سٹیپس ہیں، ان کو سٹیپ 1 بائی 1 سیکھیے گا اور ان پہ پھر آپ نے سمجھنا ہے، سوچنا ہے، کام کرنا ہے۔ اب سنیں، ہر بندے کی خوبیاں ڈیفرنٹ ہیں، ہر بندے کی خوبیاں، ہر بندے کے اندر خوبیاں ڈیفرنٹ ہیں، ہر بندے کی خوبیاں سیم نہیں ہیں۔ تو کیا آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے اندر کیا خوبیاں ہیں؟ اگر اس کا جواب صحیح کلیئر نہیں ہے تو پین پینسل لے لیجئے گا اور پھر سوچ کے لکھ لیجئے گا اپنے اندر کی چھپی خوبیوں کو۔ ہم باہر تو دیکھتے ہیں کتنا خزانہ ہے، کس محکمے میں کتنا پیسہ ہے، کس محکمے میں کم پیسہ ہے، کس جیب میں میرے کتنے پیسے ہیں، یہ سارا کچھ ہمیں پتہ ہوتا ہے۔ اندر والے جیب میں آپ کے اندر کتنے پیسے پڑے ہیں، کتنی خوبیاں پڑی ہیں، ان کو بھی کبھی سوچنا چاہیے۔ آپ کے اندر کیا کیا خوبیاں ہیں ان کو ذرا سوچیں، اپنے آپ کو جانیں، سیلف اویئرنیس، اپنی اسٹرینتھ کے بارے میں جانیں، آپ کی اسٹرینتھ کیا ہیں، آپ کی خوبیاں کیا ہیں، ان کو جاننا ہے آپ نے۔ دوسری چیز، کیا آپ کو پتہ ہے آپ کی ویک ایریاز کیا ہیں؟ آپ کو جب یہ پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے نا تو اس سے فائدہ کیا ہوتا ہے، آپ کانفیڈنٹ ہو جاتے ہیں، آپ کو پتہ ہوتا ہے یہ میرے اسٹرانگ ایریاز ہیں، ادھر میں چلوں گا ٹھاٹ کے ساتھ چلوں گا، میری لائف ایک ہیرو جیسی لائف ہوگی، میرا کام شاندار کام ہوگا، میں ہاتھ ڈالوں گا تو انقلاب آ جائے گا۔ وہ والی آپ کی خوبی والے ایریا ہوتے ہیں، وہی جاننے کی ضرورت ہے۔ کچھ چیزیں ہوں گی وہ اچھی نہیں ہوں گی، جیسے میں نے مثال دی، شاہد افریدی گانا نہیں گا سکے گا، وہ اس کا ویک ایریا ہے۔ قائد اعظم کے لیے پوئٹری کرنا ویک ایریا ہے، آپ کی بھی کچھ ویک ایریاز ہیں، ان کو جاننے، ان کو بھی تو لکھ لینا۔ اس سے فائدہ کیا ہوتا ہے، جو ویک ایریا اگر کبھی فیس کرنا ہی پڑ جائے، کبھی کچھ بندے ہوتے ہیں سٹیج پہ آنے سے گھبراتے ہیں، کبھی سٹیج پہ آنا پڑ ہی جائے تو وہ ویک ایریا کو ذرا احتیاط سے اور دھیان سے چلنا پڑتا ہے تاکہ آپ کی ریپوٹیشن اور آپ کا وقار قائم رہے۔ کیسے قائم رہے گا؟ ظاہر ہے جب آپ اس کو سمجھ کے چلیں گے کہ میری یہ ویک ایریا، اس کو میں نے ذرا احتیاط سے چلنا ہے۔ جب گاڑی چلانی نہیں آ رہی ہوتی تو بڑا محتاط ہو کے چلا رہا ہوتا ہے، کیونکہ اسے پتہ ہوتا ہے میرا ویک ہے فی الحال ایریا۔ جب وہی گاڑی اچھے سے آ جاتی ہے تو بندہ ایک ہاتھ سے آرام سے گپ شپ کرتے ہوئے جا رہا ہوتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وہ ویک ایریا کنورٹ ہو جاتا ہے اس کی اسٹرانگ پوائنٹ میں، لیکن وہ اور چیز ہے، سمجھیں بات کو، وہ ایک سکل ہے، وہ سیکھی اس نے گاڑی چلانا۔ بٹ کچھ آپ کے اندر بائی نیچر، بائی ڈیفالٹ کچھ خوبیاں کمال کے رکھی ہوئی اللہ نے، کچھ ٹیلنٹس کمال کے رکھے ہوئے ہیں، کچھ کام ایسے ہیں جو آپ جیسا کوئی اور نہیں کر سکتا۔ ہر بندے کو اللہ نے ہیرو بنا کے بھیجے، بس اس نے اپنے اندر کی وہ اسٹرینتھ ڈھونڈنی ہوتی ہے، اللہ نے اس کو اندر ہی چھپا کے رکھا ہوتا ہے، وہ آپ کے اندر ہی ہے، اس کو ڈھونڈیں۔ پہلا پوائنٹ ہے جی اپنے اسٹرینتھ کو ڈھونڈیں۔ پھر اپنے ویک ایریا، کون سے کام آپ اچھے نہیں کر سکتے ہیں، جس طرح میں نے بتایا کہ قائد اعظم پوئٹری نہیں کر سکتے ہیں اور شاہد افریدی گا نہیں سکتے ہیں، عاطف اسلم چھکا نہیں مار سکتا اس طرح سے، تو یہ ویک ایریاز بھی کچھ آپ نے دیکھنا ہے، کون سے کام آپ کر نہیں سکتے ہیں۔ یہ سیلف اویئرنیس ہے، اپنے آپ کو جاننا۔ ساری دنیا کو جان لیتے ہیں، اپنے آپ کو بھی تھوڑا سا جان لیتے ہیں آج۔
थोड़ा सोच लेते हैं कि मेरे अंदर क्या खूबियाँ, थोड़ा सोचते हैं कि मेरे अंदर खामियाँ क्या हैं, क्या वीक एरियाज़ हैं यार मेरे। कुछ लोग कहते हैं खामी को ख़त्म किया जा सकता है, तो ज़हन से निकाल दें, खामी कभी नहीं ख़त्म होती। खामी की इंटेंसिटी कम हो जाती है, उसकी जो एक परसेंटेज है वो डाउन हो जाती है, कम नहीं होती खामी। इसलिए खामी को कम करना छोड़ें, ये अलग बहस है, कभी करूँगा आपसे। लेकिन फ़िलहाल आप ये समझें कि आपके तगड़े एरियाज़ कौन हैं और वीक एरियाज़ कौन हैं। अगली अगली चीज़ देखिएगा, आपका पैशन क्या है? पैशन क्या चीज़ होती है? वो चीज़ जिसको करते हुए आप सुकून फ़ील करते हैं, आपको मज़ा आता है, आपको करते हुए बस दिल करता है करते ही करते रहें। पता ही नहीं चलता। हमारे एक दोस्त थे, उसके साथ ये हुआ कि उसके वालिद साहब हकीम भी थे, एयरफोर्स में भी जॉब कर चुके थे। कुदरती उनकी कुछ ऐसी खूबियाँ थी जिसकी वजह से उनको सिलेक्ट कर लिया गया कि तमाम स्कूल्स के ऊपर आप एज अ हेड भी होंगे, निगरान स्कूलों के होंगे। आप कभी कभी विजिट करके उनका रूल रेगुलेशन चेक किया करेंगे। वो हो गए। फिर टीवी पे भी उन्होंने आना शुरू कर दिया, रेडियो पे भी उनके काफ़ी सारे नाते थी, वो मशहूर नात खां थे, कारी भी थे, इमाम मस्जिद भी थे, जुम्मे भी पढ़ाते थे, बहुत सारी मल्टी टैलेंटेड बंदा था वो। अब उसका, हाँ, अल्लाह ने एक ही बेटा पैदा किया, उस बेटे का नाम बिलाल था। अब वो ये हुआ कि उस बेटे को अल्लाह ताला ने कुछ जो खूबियाँ दी वो सारी हट के थी। ना वो नाथान था, ना उसे अच्छे से कोई बहुत ज़्यादा डेकोरम में रह के बात करनी आती थी। वो एक बड़ा एक सादी सी तबीयत का मालिक था। दिल का बहुत अच्छा हीरा शख्स, लेकिन वो सादा तबीयत। उसको चलाना अच्छा लगता था तो गाड़ियाँ चलानी अच्छी लगती थी। उसको हाथ से काम करने अच्छे लगते थे, उसको दीवारें बनाना अच्छी लगती थी, उसको तारे जोड़ना, टाँके लगाना और तोड़ना अच्छे लगते थे, उसको मशीनों को जोड़ना और छेड़ना अच्छा लगता था। और यही चीज़ें उसने की, उसने यही सीखना शुरू किया। और वो अपने बाप के काम पे किसी पे नहीं गया, उसने अपने पैशन को फॉलो किया। वो कहता है मुझे बड़ा ही मजा आता है, पैसा कम मिलता है, चीज़ें मैं करता हूँ पैसे कम मिलते हैं, बट मुझे सुकून बड़ा मिलता है, मैं दिन रात लगा रहा हूँ करते रहता हूँ। कहने लगा मेरे लिए कोई छुट्टी नहीं होती और मेरा हर दिन छुट्टी होता है। मैंने कहा समझ नहीं आई, तुम्हारे लिए कोई छुट्टी नहीं होती और तुम्हारा हर दिन छुट्टी का होता है। कहता है मैं छुट्टी नहीं करता अपने काम से, जो मेरा काम है मैं जो हर वक्त मैं तैयार रहता हूँ, जब आएगा मैं कर लेता हूँ, खुशी से करता हूँ। लेकिन मेरी छुट्टी इस तरह से नहीं होती, यानी कि तमाम डेज ही वर्किंग डेज हैं और हर दिन छुट्टी कैसे लिए होता है कि मैं उसको करते हुए तंग नहीं करता, डिप्रेशन नहीं आता, दिमाग में सख्ती नहीं पड़ती, इंजॉय करता हूँ, मजा आता है मुझे करते हुए और इंजॉय करते करते मैं सारे काम कर डालता हूँ। मैं जब घुसता हूँ मुझे खाना पीना भूल जाता हूँ, मुझे मजा आता रहता है। वो एक शख्स था, कहने लगा कि मुझे एक लेक्चर ने मेरी जिंदगी बदल दी। पूछा गया वो कौन सा लेक्चर था, वो कहने लगा सेल्फ अवेयरनेस का था, खुद आगाही का लेक्चर था। उसने कहा क्या उसमें हुआ? उसने ये कहा कि मुझे बताने वाले ने बताया कि अपने पैशन को फॉलो करो, बाकी चीजें भूल जाओ। और मैंने पैशन को फॉलो किया, मुझे मशीन से प्यार था, मैंने जॉब की। और फिर अब हालत ये है कि मशीन चलती है, बाकी सबको एक ही आवाज आती, गां इस तरह करके, लेकिन मुझे एक एक पुर्जे की अलग अलग आवाज आ रही होती है। हर पुर्जा कैसे चल रहा है, कहाँ से उसकी उसको थोड़ी ग्रीस की जरूरत है, कहाँ पर वो ज्यादा रगड़ खा रहा है, मुझे इतनी बड़ी मशीन में हर पुर्जा अलग अलग सुनाई देता है। मैंने कहा ये कैसे हो सकता है? कहते हैं अल्लाह ताला ने मेरे अंदर का सॉफ्टवेयर रखा था जो मुझे समझ आया और मुझे अपना काम समझ आ गया। अब पंखा हैरान होता है बल्ब रोशनी कैसे देता है, मछली हैरान होती है चिड़िया उड़ती कैसे है, और चिड़िया हैरान है कि ये मछली समुद्र की तहों में कैसे चली जाती है। वो सॉफ्टवेयर है जो अल्लाह ताला ने आपके अंदर भी एक कमाल कर रखा है, वो जानना है आपने, उसी के लिए कोशिश करनी है। तो स्ट्रेंथ अपनी जाने, पहले खूबियां जाने, फिर वीक एरियाज जाने, फिर अपनी स्ट्रेंथ जाने, फिर स्ट्रेंथ के बाद अगली चीज आती है वैल्यूज। आप जो काम करेंगे, जो आपकी स्ट्रेंथ है, उसकी कुछ आपने पैरामीटर्स डिफाइन कर लेने हैं। जैसे कि मैं पढ़ाता हूँ तो मुझे पता होना चाहिए कि मेरे स्टूडेंट्स में ज़्यादा अच्छे कौन से हैं, किसकी इखलाकी लेवल अब बहुत अच्छा है, किसका पढ़ाई का लेवल बहुत अच्छा है। मैं पढ़ाई की वजह से सबको एक ही कैटेगरी में ना जांचूं। जो पढ़ाई में अच्छे हैं उसको मैं सिर्फ एक नंबर दूं, तुम्हारा पढ़ाई में अच्छे हो, तुम इखलाक में अच्छे होगे तो 2 नंबर दूंगा, बड़ों का एहतराम करोगे 3 नंबर दूंगा, साफ सुथरे होगे 4 नंबर दूंगा। यानी पढ़ाई को जस्ट 1 नंबर। वजह क्या है? उसकी बाकी तरबियत भी जरूरी है। फिर उसके अंदर तरबियत की चीजें सामने आएंगी तो वो निखरेगा। सिर्फ अगर पढ़ाई के पीछे भगाऊंगा, रट्टे लगाऊंगा, तो वो शायद अच्छा रट्टा तोता बन जाए लेकिन अच्छा इंसान नहीं बन पाएगा।
تو مجھے ایز اے ٹیچر مجھے پتہ تھا کہ میں نے کیا کیا چیزیں سامنے رکھنی ہے، مجھے ایز اے لیڈرشپ بھی رکھنی ہے. دو بچوں کی لڑائی ہو جائے گی تو کیسے میں نے دونوں کو سننا ہے، سمجھنا ہے اور پھر انصاف کرنا ہے. پیرنٹس آئیں گے، ان کے مسئلے سننے ہیں، ان کی تکلیف کو سمجھنا ہے اور پھر اس کا حل کرنا ہے. ان کو بھی بتانا ہے کہ ان کی کیا ڈیوٹیز ہیں، خود سمجھنا ہے میری کیا کام ہے. ٹیچرز کو سمجھانا ہے کہ ان کی کیا رسپانسبلٹیز ہے، اپنی ٹیم کو بتانا ہے کہ وہ کیا کیا کرے تو ہماری ساری پروگریس ہوگی. تو یہ ساری چیزیں مجھے ایز اے لیڈر ایز اے ٹیچر سمجھنی تھی. میں نے سمجھی، یہ میرے کام کی ویلیوز ہے. آپ مثال لے لیں سیور کی. سیور فوڈ کیوں اچھا لگتا ہے؟ اس کی ویلیوز ہیں. اس کے ذائقے کی وجہ سے اچھا لگتا ہے، اس کی صاف ستھرائی ہے، اس کا رائتا بہت اچھا ہوتا ہے، اس کی سلاد بہت اچھی ہوتی ہے، کولڈ ڈرنک کی وہاں پر اویلیبلٹی رہتی ہے اور دیگر کچھ چیزیں وہاں پر موجود ہوتی ہیں. اس کی ساری ویلیوز ہیں. سیور مشہور ان چاولوں کی وجہ سے، لیکن چیزیں اور بھی وہاں پر موجود ہوتی ہیں. باقی چیزیں اتنی وہاں پر فیمس نہیں ہیں، لیکن چاول وہاں کے مشہور ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ اس کی مین کام تھا، وہ اس کی اسٹرینتھ تھی، وہ اس کا پیشن تھا چاول بنانا شروع سے ہی. باقی اس کی ویلیوز تھیں، اس کا ذائقہ ہونا، اس کی صاف ستھرائی، اس کی ڈیلنگ، اس کا بات کرنا، وہاں کے جو ویٹر ہوتے ہیں ان کا اچھا بیہیویئر. تو یہ جو ساری چیزیں تھیں، میں سیور کی مشہوری نہیں کر رہا، میں سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ کوئی بھی کام جو آپ کا ہوگا اس کی کچھ ویلیوز ہوں گی، کچھ پیرامیٹرز ہوں گے. آپ کو کرنا تو بہت اچھے سے آتا ہے، مزہ بھی آتا ہے، لیکن آپ اس کی کچھ ویلیوز کو برقرار بھی نہیں رکھیں گے تو اس کی خوبصورتی ختم ہو جائے گی. ایک پھول لگا ہوا ہے روڈ کے کنارے نالی کے پاس، تو وہ اتنا زیادہ اچھا یا اتنا ویلیوبل نہیں لگے گا، لیکن وہ اگر اپنی پوزیشن پہ کسی گارڈن میں کسی جگہ ایسی جگہ لگا ہوا ہے جہاں پر دروازے کے پاس لگا ہوا ہے، گھر میں لگا ہوا ہے، زیادہ خوبصورت لگے گا. یہ ساری چیزیں ایک دفعہ گین لیں. آپ نے اپنی اویئرنیس کے لیے کیا چیزیں چاہیے؟ ایک آپ کی خوبیاں، آپ کی کیا اسٹرینتھس ہیں، پھر آپ کو اپنی ویک ایریا پتہ ہونے چاہیے، پھر پیشن کا پتہ ہونی چاہیے، اس پیشن کی پھر ویلیوز کا پتہ ہونی چاہیے. یہ 4 سٹیپ ہیں. اس سے آگے جو چیز ہے 2 چھوٹے چھوٹے اور سٹیپ ہیں اور آپ مکمل اپنی پرسنالٹی کے بارے میں ایک ڈگر میں چل جاتے ہیں، ایک اس راستے پہ چل پڑتے ہیں جو ایکچوئل میں راستہ تھا، ایک انسانیت کا جو اشرف المخلوقات بنا دیتا ہے انسان کو.